अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। ठीक ठाक है, मैं उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक और अल्लाह पाक की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मैं आपको आज सुल्तान महमूद गज़नवी का बहुत ही प्यारा वाक़या सुनाने जा रहा हूँ। प्लीज़ इसको लाइक और सब्सक्राइब भी करना। सुल्तान महमूद गज़नवी अपने इलाके का रात को बेस बदल कर दौरा किया करते थे। एक दफ़ा वो रात को बेस बदल कर घूम रहे थे कि 4 आदमी मिले जो चोरी की नीयत से जा रहे थे। सुल्तान थोड़ा सा तेज़ कदमों से चला और उनके पीछे और जाकर उनको कहने लगा, आप कौन हो और इतनी रात को क्या कर रहे हो? उन्होंने बोला, शायद कोई हमारी तरह ही चोर है। उन्होंने बोला, आप कौन हो? तो सुल्तान महमूद गज़नवी ने कहा कि मैं भी आपकी तरह का ही हूँ। उन्होंने बोला, शायद हमारा कोई साथी होगा या कोई हमारी तरह कोई चोरी की नीयत से आया होगा। उन्होंने कहा, हम तो चोरी की नीयत से जा रहे हैं। और उन्होंने कहा कि आप सुल्तान महमूद गज़नवी ने कहा कि मैं भी इसी तरह कोई छोटी मोटी चोरी कर लेता हूँ कभी। और सुल्तान ने कहा कि आप मुझे अपने साथ मिला लो और इकट्ठे मिल के ये काम करेंगे। उन्होंने बोला, ठीक है। वो 4 थे, एक सुल्तान साहब हो गए, 5 हो गए। और वो सुल्तान कहने लगा कि आप मुझे अपनी अपनी खासियत बताओ, आप क्या क्या काम करते हो और आप में क्या क्या खासियतें हैं। तो एक कहने लगा कि मैं जब चोरी करने जाते हैं तो जब कुत्ता भौंकता है ना, तो मैं कुत्ते की आवाज़ समझ लेता हूँ ये कुत्ता क्या कह रहा है। सुल्तान ने कहा, ठीक है। दूसरे ने बोला, आप क्या करते हो? तो उसने बोला कि मैं जब कोई महल की दीवार ऊंची हो ना, तो मैं ऐसे रस्सी फेंकता हूँ तो वो दीवार के साथ लग जाती है, तो फिर हम वो रस्सी के साथ ऊपर चढ़ के किसी भी घर में या महल में आसानी से चोरी कर लेते हैं। सुल्तान ने कहा, ठीक है। अब तीसरे की बारी थी, तो उसने कहा, सुल्तान साहब ने कहा कि आप क्या करते हो? उसने कहा कि मैं जब भी किसी घर में दाखिल होते हैं तो मैं जब भी मुझे फिर मेरा काम शुरू होता है कि मैं कहीं भी खजाना पड़ा हो तो मैं सूंघ के बता देता हूँ कि खजाना कहाँ पड़ा हुआ है। सुल्तान साहब ने कहा, ठीक है। और चौथे की बारी है कि आप क्या करते हो? उसने बोला कि मैं जब ये तीनों अपने काम करते हैं ना, तो मैं इधर ही खड़ा रहता हूँ। ये तीनों जब काम करके आ जाते हैं तो फिर मैं इनको को अच्छी सी जगह लेके जाता हूँ जहाँ छुपने का इरादा हो, सामान को समेटना, चोरी का सामान जो है, फिर उसको तकसीम करना, ये मेरी बारी है। मैं सबको अपना अपना हिस्सा देता हूँ तकसीम करके। और फिर सुल्तान साहब से कहने लगे कि आप क्या करते हो? तो सुल्तान ने कहा कि जब मेरी खासियत ये है कि जब भी कोई मुजरम को सज़ाए मौत या उम्र कैद की सज़ा हो जाए, तो जब जुलाद उसे सज़ा देने लगे तो मैं अपनी दाढ़ी को एक बार ऐसे हिलाता हूँ तो वो सज़ा रुक जाती है। उसने बोला, ये तो बहुत अच्छा काम है, ये तो हम चारों में से कोई नहीं करता। वो कैसे करते हो? सुल्तान ने कहा कि जब टाइम आएगा, वक्त आएगा तो फिर मैं आपको बताऊंगा। वो चारों बोला सलाह मशवरा करने लगे कि अब हम कहाँ चोरी करने जाएं। तो सुल्तान ने कहा कि अब मैं भी आपका साथी हूँ, अगर मैं आपको बताऊँ चोरी कहाँ करनी है तो क्या मेरी बात मानोगे? तो उन चारों ने कहा कि आप जो हम हुनर रखते हैं, आप हमसे ज़्यादा आला हैं और ज़्यादा अच्छा हुनर रखते हैं, तो आप आज के बाद हमारे सरदार हैं। आज के बाद आप जो कहोगे
وہی کریں گے۔ اب اگلا جو عمل ہے وہ آپ بتائیں گے، کہاں چوری کرنی ہے اور کس جگہ کرنی ہے۔ تو سلطان نے بولا ٹھیک ہے، اگر آپ مجھے اپنا سردار مانتے ہو تو میرے کہنے کہیں جگہ پر چوری کرو گے؟ انہوں نے بولا جی ہم آپ کو اپنا سردار مانتے ہیں تو آپ کا ہر حکم ہمارے لیے بجا ہے۔ تو سلطان نے کہا چلو شاہی محل آج وہاں چوری کرتے ہیں۔ تو وہ جو سلطان کا اپنا محل تھا تو سب حیران ہو گئے کہ اتنی سیکیورٹی ہوتی ہے، اتنی پابندی کے ساتھ ہم وہاں چوری کیسے کر سکتے ہیں؟ تو سلطان کو کہنے لگے کہ وہاں جانا تو ممکن نہیں ہے۔ سلطان نے کہا جب تم سب نے مجھے اپنا سردار مانا ہے تو مجھ پہ بھروسہ رکھو، میں تم کو لے کے جاؤں گا۔ تو سب چلے گئے اور راستے میں کتا بھونکا۔ تو سلطان نے کہا جو کتا کی بھونکنے کی آواز کو سمجھتا تھا، سلطان صاحب نے ان کو بولا کہ کتا کیا کہہ رہا ہے؟ اس نے بولا کہ بڑی حیرانی کی بات ہے، آج کتا بھونکتا تھا تو میں سمجھ رہا تھا، لیکن آج کتا بھونکتا ہے تو وہ کہہ رہا تم پانچوں میں سے ایک سلطان بھی ہے۔ وہ سارے ہنسنے اور مزاح کرنے لگے، تم پاگل ہو، شاہی محل لوٹنے جا رہے ہیں تو تم اسی خوشی میں نہ تمہارے حواس قائم نہیں ہیں۔ وہ کہنے لگا نہیں، کتا جو کہہ رہا ہے نا وہ میں بالکل اچھی طرح سے سمجھ سکتا ہوں، اور کتا یہی کہہ رہا ہے۔ وہ کہنے لگے نہیں، پھر ہنستے ہنستے پھر آگے چلے گئے۔ کتے نے جو بات کہی وہ تو ٹھیک تھی کہ ایک سلطان محمود غزنوی بھی تھے، لیکن سب نے مذاق میں یہ بات ٹال دی اور آگے چلے گئے۔ جب دیوار کے پچھلے دیوار سلطان ان کو شاہی محل کے پاس لے گیا۔ اب جو کمان پھینکتا تھا نا، دیوار کے ساتھ کنڈی پھینکتا تھا، جو ان کو بولا اب بھی آپ پھینکو آپ۔ تو وہ مہارت رکھتا تھا اپنے کام میں، تو اس نے ایسے طریقے سے پھینکا کہ وہ محل کی دیوار کے ساتھ جا کے لگ گئی، اور اسی رسی سے سب باری باری چڑھتے گئے۔ جب محل میں داخل ہو گئے اس کا کام ختم ہو گیا، اب خزانے والے کی باری تھی۔ تو سلطان نے کہا بھائی سونگ کے بتاؤ خزانہ کہاں کہاں چھپا ہے؟ تو اس نے بتا دیا سونگ کے کہ یہاں اس جگہ خزانہ ہے۔ تو سلطان نے بولا بھائی بہت مہارت اپنے کام میں رکھتے ہو۔ تو وہ خزانہ لوٹ کے واپس آ گئے دیوار کے پاس، اسی رسی سے نیچے آئے، اور ایک جنگل میں وہ جو آپ کو اس کو جگہ پر لے کے جاتا تھا نا، اس کو بولا بھی اپنی کس جگہ جانا ہے؟ تو وہ ایک جگہ جنگل میں لے گیا ان کو۔ وہ ہر جگہ ہمیشہ مختلف جگہ پہ جاتے تھے۔ سلطان نے کہا اب میری بات مانو، شاہی خزانہ لوٹا ہے تو میری بات مانو، ایک دور جنگل میں چلتے ہیں۔ تو وہ بولا جیسے سردار کہتے ہیں، اب سردار مان لیا تو ان کی بات ماننا بھی ہمارا فرض ہے۔ وہ سب مانی اور ایک جنگل میں چلے گئے۔ جنگل میں جا کے باتیں کرنے لگے اور خزانے کو تقسیم کرنے لگے۔ سلطان نے کہا کہ میری بات مانو، میں ایک بات بتاؤں مانو گے؟ انہوں نے کہا جی آپ ہمارے سلطان ہیں، سردار ہیں آپ ہمارے، کیوں نہیں؟ انہوں نے بولا کہ اور سب کا یقین سلطان محمود غزنوی پہ پختہ ہو گیا، آپ تو بہت مہان ہیں، بہت مہان کاریگر استاد ہیں آپ، ہم نے تو شاہی محل کو لوٹنے کا کبھی سوچا بھی نہیں، اور آپ نے ہمیں اس خزانے تک پہنچا دیا، اور آج ہمارے خزانہ پاس ہے۔ سب کا سلطان محمود غزنوی پہ ایمان پختہ ہو گیا، اور اب سلطان سے کے پاس خزانہ لے کے
पास बैठ गया और कहने लगे कि आप ही तकसीम करके हमें अपना अपना हिस्सा दो। सुल्तान ने कहा कि मेरी बात एक मानो, शाही ख़जाना लूटा है, ये कोई छोटी मोटी चोरी नहीं है। तो आप एक काम करो कि कुछ दिन के लिए ख़जाने को किसी जगह दबा देते हैं। सुबह अगर सुल्तान को पता चला ख़जाना लूट गया है तो वो अपने सिपाहियों को बोलेगा, पूरे शहर में, पूरे मुल्क में वो अफरा तफरी मचा देगा। शायद हो सकता है कि ऐसा हो कि वो घर घर में जाए, अपने सिपाहियों को भेजे कि घर घर में देखो, जाके चेक करो ख़जाना किस जगह है। तो अगर हमारे घरों में कोई गया सिपाही तो हम तो आसानी से पकड़े जाएंगे। तो हम ऐसा करते हैं, यहाँ ही कहीं जंगल में खड्डा खोद कर कुछ दिनों के लिए ख़जाना छुपा देते हैं। तो सब ने बोला जी हाँ, सुल्तान की बात बहुत अच्छी है, ऐसा ही करते हैं। तो सब उसी जंगल में खड्डा खोदने लग गए, सारा ख़जाना उधर रख के खड्डे में, तो अपने अपने घरों में चले गए। सुल्तान साहब भी अपने महल में चले गए। जब सुबह हुई तो सिपाहियों ने शोर मचाना शुरू कर दिया, सुल्तान साहब, सुल्तान साहब। सुल्तान साहब ने बोला क्या बात है? उन्होंने बोला जी शाही ख़जाना जो कोई लूट के ले गया। सुल्तान ने बोला अच्छा ठीक है। सुल्तान ने अपने सिपाहियों में सबसे जो बड़ा सरदार था ना, उनको बोला कि इधर आओ मेरे पास। और एक और बात, जब वो ख़जाना छुपा रहे थे ना जंगल में, तो सुल्तान ने बोला कि अब हमने चोरी की है और ना तुम मेरे बारे में जानते हो ना मैं तुम्हारे बारे में जानता हूँ। तो अब हम एक दूसरे की पहचान के लिए तुम अपना नाम बताओ, अपने घर के बारे में बताओ, मुझे अपना पता बताओ। सब ने बारी बारी अपना पता बता दिया। और जब सुल्तान की बारी आई तो सुल्तान साहब से कहने लगे आप भी अपना पता बताओ। तो सुल्तान ने बोला कि वो दूर एक जंगल के पास झोंपड़ी है, तो मैं तो झोंपड़ी में रहता हूँ, रात को कभी कोई छोटी मोटी चोरी कर लेता हूँ तो अपना गुजारा हो जाता है। तो उन्होंने बोला कि आप इतने अच्छा हुनर रखते हैं तो आपने बड़ा हाथ क्यों नहीं मारा कभी? सुल्तान साहब ने बोला ये एक आदमी के करने का काम नहीं था। तो वो चले गए, सब अपने घरों में चले गए। सुल्तान भी आ गया और सुल्तान ने फिर अपने सिपाहियों के कमांडर को बोला कि इधर आओ और मैं तुमको उनका घर भी बताता हूँ और उनकी शक्ल भी। जाओ उनको घरों में और पकड़ लो। वो आसानी से पकड़े गए और उनको पकड़ के ना सारे सिपाही महल में ले आए। महल में लाने के बाद जो एक था ना, वो उसने सुल्तान को पहचान लिया। सुल्तान साहब अपना लिबास पहन के शाही कुर्सी पे बैठे थे, उसने पहचान लिया ये तो सुल्तान है। और साथियों में उसके कान में कहने लगा कि जो हमारा रात को साथी है आज वही सुल्तान की कुर्सी पे बैठा हुआ है, ये क्या बात है? वो कहने लगे नहीं तुम पागल हो, तुम सज़ा मिलने के डर से खौफज़दा हो गए हो, तुम्हारा दिमाग नहीं काम कर रहा, बातें करने लगे। तो उन्होंने बोला नहीं कोई बात, ये वही है, मैं एक बार जो बोल देख लेता हूँ, उनको भी वो झूठ नहीं होता, मैं ये अपने काम में महारत रखता हूँ। उन्होंने बोला नहीं हम नहीं मानते। वो सुल्तान सुन रहा था उनकी बातें। फिर वो कहने लगे कि हमारा साथी नहीं पकड़ा गया, हम तो सब पकड़े गए हैं। और पता नहीं कैसे सुल्तान को हमारे घरों में हमारे नाम पता चल गए और हमारे ही घर सिपाही भेजे हमें पकड़ने के लिए। ज़रूर किसी मुखबर ने मुखबरी की है।
تو وہ کہنے لگے کہ کون ہو سکتا ہے، ہمارے ساتھ کوئی اور بھی نہیں تھا، تو یہ کون ہو سکتا ہے؟ تو سب نے کہا کہ یہ ہم میں سے کسی کا کام ہے۔ انہوں نے کہا نہیں، ہم کتنے دنوں سے یہ کام کرتے ہیں، ہم میں سے نہیں ہو سکتا۔ ہمارا سلطان جو ہے، سردار ہے، وہ نہیں پکڑا گیا، اور چوتھا جو تھا وہ بولا وہی سلطان سامنے بیٹھا ہے شاہی کرسی پر۔ انہوں نے بولا نہیں، وہ نہیں ہے۔ پھر وہ کہنے لگے کہ سلطان نے بولا ہاں ادھر آؤ، میں تم کو بتاتا ہوں۔ تم یہی کہہ رہے ہو نا ہمارا سردار کہاں ہے، ہمارا جو چھٹا ساتھی ہے پانچواں وہ کہاں ہے؟ تو انہوں نے بولا ہاں ہم یہی جاننا چاہتے ہیں۔ تو سلطان نے کہا وہ میں ہوں۔ انہوں نے کہا جی آپ کیسے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں بیس بدل کے رات کو چلتا تھا، میں کافی دنوں سے دیکھ رہا تھا کہ آپ مختلف جگہ پہ چوری کرتے تھے، لیکن آپ کو پکڑنا تھوڑا مشکل تھا، اسی لیے میں نے یہ کام کیا ہے۔ تو سلطان صاحب نے کہا جی آپ نے تو کہا تھا میں ایک بار ایسے کروں تو سزائیں معاف ہو جاتی ہیں، اب اپنا کام بتاؤ۔ سلطان نے ان کو سزائے موت دے دی۔ جب جلاد ان کو لے کے جانے لگا، ابھی سلطان ان کو سزا دینے ہی لگا تھا، تو سلطان نے بولا ٹھہرو 1 منٹ۔ وہ جلاد ٹھہر گیا اور کہنے لگا جی حکم سلطان۔ تو سلطان نے بولا ان کو لے کے آؤ، ان کی آخری خواہش۔ تو انہوں نے بولا جی اپنی آخری خواہش۔ سلطان نے بولا اپنی آخری خواہش بتاؤ۔ تو انہوں نے بولا جی ہم آخری خواہش یہی ہے کہ ہم آپ کا جو آپ نے بولا تھا میں مخالفت رکھتا ہوں وہ کام دیکھنا چاہتے ہیں۔ سلطان نے ایسے داڑھی ہلائی اور جلاد پیچھے ہٹ گیا اور ان کی سزائیں معاف ہو گئیں۔ سزائیں معاف ہونے کے بعد چاروں ہی سلطان کے قدموں میں گر گئے۔ گرنے کے بعد انہوں نے معافی مانگی، توبہ کی اور سلطان سے وعدہ کیا کہ ہمیں معاف کر دو، ہم آئندہ کام نہیں کریں گے۔ تو سلطان نے بولا کہ آپ چاروں ہی اپنے اپنے کام میں مہارت رکھتے ہو، اسی لیے میں تم کو اپنے محل میں ہی کام دوں گا اور تم آج کے بعد یہی کام کرو گے۔ ایسے تھے سلطان محمود غزنوی، جو اپنی سلطنت کی خود حفاظت کرتے تھے، خود پہرا دیتے تھے، خود سزائیں دیتے تھے، خود سارے کام کرتے تھے، اسی لیے آج ان کا نام بھی ہے، ان کی کہانیاں بھی ہیں۔ تو یہ تھے محمود غزنوی، سلطان محمود غزنوی۔ اسی کے ساتھ ہی کہانی کے ساتھ ہی اپنے میاں مرتضیٰ کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔